अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। दज्जाल के खुरूज के वक्त के सिलसिले में एक वीडियो हम ऑलरेडी प्रेजेंट कर चुके हैं। ये दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने वो पेशन गोया बताई, उन पर रोशनी डाली जो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हैं, और इस वीडियो में उन पेशन गोयों पर रोशनी डालेंगे जो दज्जाल की ज़बानी हुई हैं, लेकिन जिनकी तस्दीक हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। देखते हैं दज्जाल की पेशन गोया उसके खुरूज के वक्त के सिलसिले में जिनकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक की। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2942 को हम एक वीडियो में तफसील से बयान कर चुके हैं, जो कि दज्जाल फिल वक्त मौजूद है के ऊपर बनाया गया था। यहाँ पर हम समराइज करते हैं चंद अहम और रिलेटेड पॉइंट्स को। उसके खुरूज के सिलसिले में उसने सबसे पहले सवाल किया था, यानी फिर उस मर्द ने यानी दज्जाल ने कहा कि मुझको खबर दो बेसान के नखलिस्तान से। वो बेसान के नखलिस्तान के बारे में सवाल कर रहा है, यानी बेसान के ओएसिस के बारे में सवाल कर रहा है तमीमदारी से और उनके साथियों से। हमने कहा कौन सा हाल उसका तू पूछता है? उसने कहा मैं नखलिस्तान के बारे में पूछता हूँ कि फल देता है। हमने उससे कहा हाँ फल देता है। उसने कहा खबरदार हो कि मुकर्ररा वक्त करीब है कि वो फल ना देगा। बेसान के बारे में यहाँ देखें, ये मैप है। ये इसराइल का एक डिस्ट्रिक्ट है दरअसल, और इसमें साउथ ऑफ बेसान तो खुश्क है, लेकिन कुछ चश्मे अभी मौजूद हैं जिनमें गर्म पानी उबलता है और साल के 12 महीनों इसमें गर्म पानी रहता है। और उन चश्मों के अतराफ चंद दरख्त जरूर हैं, और ये स्पॉट टूरिस्ट के लिए मुकर्रर किया गया है। यहाँ पर ऐसे मेवों के बागात का कोई जिक्र मुझे नहीं मिला है। मैंने मल्टीपल साइट्स को विजिट किया है। देखें इस सिलसिले में एक साइट का कहना है कि ये बेसानी है, जिसको अरबी में बेसान कहा जाता है, और ये हिस्टोरिकली बहुत ही इम्पोर्टेंट शहर है। 6000 बरस पहले ये आबाद हुआ था, और एक दौर में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये कैपिटल सिटी भी रह चुका है। वहां से वो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क संभाला करते थे, और इस कदर कदीम है, इतने सिविलाइजेशंस यहाँ गुजरे हैं कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे के वक्त पता चलता है कि तकरीबन 10 सिविलाइजेशंस 6000 बरस में गुजरे हैं। उनके काफ़ी सबूत पाए जाते हैं। यानी एक तारीखी शहर है जो काबिल दीद है। लेकिन जहाँ तक इनमें चश्मों का सवाल है, उस बारे में देखें। जॉर्डन रिवर से ये 5 किलोमीटर की दूरी पे है। ये सी ऑफ गैलीली यानी बहरे तिब्रिया से ये 27 किलोमीटर की दूरी पे है, और उसके अंदर मौजूद चश्मों के सिलसिले में ये डिटेल्स देखें। टू द साउथ ऑफ द बेसान एरिया इज अ ड्राई एंड ऑलमोस्ट बैरन स्ट्रेच ऑफ लैंड, यानी साउथ ऑफ बेसान में तो कोई चश्मा नहीं। एंड टू इट्स नॉर्थ इज द लश ग्रीनरी सराउंडिंग द सी ऑफ गैलीली, यानी ऊपर नॉर्थ के हिस्से में तो काफी ग्रीनरी मौजूद है। एंड इन द मिडिल इज अ स्मॉल ओएसिस कॉल्ड द वैली ऑफ स्प्रिंग्स, बीच में एक ओएसिस जरूर है जिसको वैली ऑफ स्प्रिंग्स कहा जाता है। वेर इट इज हॉट ऑलमोस्ट ईयर राउंड, यानी वहाँ उस चश्मे में गर्म पानी निकलता है साल के 12 महीने। प्रेजेंटली एंड अनएक्सपेक्टेड स्ट्रीम्स बर्स्ट आउट ऑफ द ग्राउंड टू फॉर्म ब्यूटीफुल पूल्स, यानी फिल वक्त जो ओएसिस को हम फोकस कर रहे हैं, जिस चश्मे को हम फोकस कर रहे हैं, वो गर्म पानी का है, और लोग दूर दूर से वहां पर नहाने आते हैं, खासतौर पर ये तस्वुर के साथ कि उस चश्मे में नहाना बीमारियों को दूर करता है। लेकिन ऐसा कोई जिक्र नहीं है, इंफॉर्मेशन नहीं है कि इस ओएसिस के अतराफ ऐसे बागात हों जो मेवे देते हों फिल वक्त। दज्जाल का नेक्स्ट सवाल देखें। उसने यानी दज्जाल ने कहा कि बतलाओ मुझको बहरे तिब्रिया। हमने कहा कौन सा हाल उस दरिया का तू पूछता है? वो बोला इसमें पानी है। लोगों ने कहा उसमें बहुत पानी है। उसने कहा अलबत्ता उसका पानी अनकरीब जाता रहेगा। यानी ये दूसरा सवाल है जो कर रहा है बहरे तिब्रिया के बारे में, और वो ये पेशन गोई कर रहा है कि बहरे तिब्रिया एक वक्त खुश्क हो जाएगा। इस तस्वीर में देखें, ये डेड सी है, ये बहरे तिब्रिया है जिसको सी ऑफ गैलीली कहते हैं। राइट पे उसकी तस्वीर है, लेफ्ट पे इसराइल है, यहाँ पर जॉर्डन है, और ये सीरिया यानी मुल्क शाम है। बहरे तिब्रिया के बारे में कुछ तफसील देखते हैं। ये विकीपीडिया की इंफॉर्मेशन है। मुसद्दक़ा ज़राए के मुताबिक कहा जाता है कि इसराइल की तिब्रिया झील में पानी की सतह बतदरीज कम होने की वजह से इसमें एक जजीरा नमूदार हो गया है, यानी इसका पानी मुसलसल खुश्क हो रहा है, जिसके सबब एक जजीरा भी नजर आने लगा है सैटेलाइट्स के इमेजेस में, जो कि रूस अपने ऑफिशियल साइट पर मेंटेन करता है। मजहब और तारीख की किताबें इस बात से भरी पड़ी हैं कि रोज़े महशर या क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक इस झील का खुश्क होना भी है। बहरे तिब्रिया जहाँ से इसराइल अपने लिए पानी हासिल करता है खुश्क होने वाला है, ये साइंसदानों का कहना है।
اس گراف کو دیکھیں، یہ ہے ویکیپیڈیا کی انفارمیشن بحر تبریہ جس کو سی آف گیلیلی بھی کہتے ہیں، اس کے واٹر لیولز کے بارے میں اسرائیل اپنا ایک آفیشیل سائٹ مینٹین کرتا ہے جس پہ ہر دن اپڈیٹس دیتا ہے۔ اس کے واٹر لیولز کے بارے میں جو وارننگز دیے جاتے ہیں اس طرح سے: The water level is monitored and regulated. There are 3 levels at which the alarm is rung. The upper red line یعنی 3 لیولز ہوتے ہیں جہاں پر ایک الارم دیا جاتا ہے۔ The upper red line یہ ہوتی ہے 208.9 میٹر کی below sea level ہوتی ہے where facilities on the shore start being flooded، یعنی کہ اگر یہ لیول پہ آ گیا تو ساحل کے جو فیسلٹیز ہیں ان میں طوفان آ جاتا ہے۔ دوسرا ہے دی لوور ریڈ لائن 213.2، یہ ہے پمپنگ شوڈ اسٹاپ، یعنی یہ لوگ نقلی طریقے سے اس سمندر کو خشکی سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، دوسری طرف سے پانی پمپ کر کے اگر پانی یہاں تک پہنچا تو پمپنگ کو روک دیا جاتا ہے۔ دی بلیک لائن جو کہ باٹم پہ ہے 214.4 میٹر BSL irreversible damage occurs، یعنی اگر پانی کی سطح یہاں تک پہنچ گئی تو پھر واٹر دوسرے سورسز سے پمپ کرنے کے باوجود بھی یہ پانی کے لیول اوپر نہیں اٹھے گی، اور جو ایوری ڈے لیول کے جو میجرمنٹس ہیں ان کو پلاٹ کیا گیا تو پانی کا لیول اس طرح سے نیچے اتر رہا ہے، یہ دیکھتے جائیں۔ یہ ہے ڈیٹا 2004 سے 2012 کا، یعنی 2012 کو یہ لیول سے نیچے آ گیا اور یہاں تک کہ وہ بلیک لائن کے بہت ہی قریب پہنچ گیا، اگر لائن کو ٹچ کر لے تو پھر اس ڈیمیج کو ریکور نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل اس خوف میں مبتلا ہو کر نقلی یعنی آرٹیفیشل طریقوں سے پانی پمپ کر رہا ہے اور اس لیول کو اوپر اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ آرٹیفیشل میتھڈز بھی ایک وقت تک ہی کام آئیں گے ورنہ یہ بحر سوکھ گیا ہوگا، اور کسی حال یہ بحر سوکھ جائے گا جب اللہ چاہے۔ دجال کا تیسرا سوال دیکھیں، پھر اس نے کہا خبر دو مجھ کو زہر کے چشمے سے۔ لوگوں نے کہا کیا حال اس کا پوچھتا ہے، اس نے کہا اس چشمے میں پانی ہے اور وہاں کے لوگ اس کے پانی سے کھیتی کرتے ہیں۔ ہم نے اسے کہا ہاں اس میں بہت پانی اور وہاں کے لوگ کھیتی کرتے ہیں اس کے پانی سے۔ یہاں دیکھیں اس میپ میں یہ بحر تبریہ، اسی میپ کو میں نے پچھلے سلائیڈز میں بھی بتایا تھا، یہ لیفٹ پہ اسرائیل، رائٹ پہ جارڈن ہے، یہ بحر مردار ہے۔ اس سے نیچے باٹم پہ دراصل ایک شہر تھا ایک دور میں جس کا نام زار تھا، اور اس میں ایک چشمہ ہے جو زار کا چشمہ کہلاتا ہے، لیکن اب وہ زار کا چشمہ خشک ہو گیا ہے، صرف زمین باقی ہے، اس کے آثار باقی ہیں۔ ایک دور میں وہاں پر گھنے درخت تھے اور بہت زیادہ میوہ اگا کرتا تھا، اس کا ذکر ویکیپیڈیا کرتا ہے۔ دیکھیں Owing to the waters coming down from the mountains of Moab, Zora was said to be a flourishing oasis where the balsam, indigo and date trees bloomed luxuriantly، یعنی ایک دور میں وہ چشمہ پانی رکھتا تھا اور اطراف میں میووں کے درخت تھے اس کے جن میں کافی میوہ آیا کرتا تھا، لیکن اب موجود نہیں، خشک ہو چکا۔ دیکھیں دجال کے مزید سوالات، سوال 4 جس میں 3 سوالات ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی پورے ہو چکے ہیں۔ اس نے کہا مجھ کو خبر دو عرب کے پیغمبر سے، انہوں نے کہا وہ مکے سے نکلے اور مدینے میں گئے۔ اس نے کہا کہ عرب کے لوگ اس سے لڑے، ہم نے کہا ہاں۔ اس نے کہا کیوں کر انہوں نے عربوں کے ساتھ کیا، ہم نے کہا وہ غالب ہوئے اپنے گرد و پیش کے عربوں پر اور انہوں نے اطاعت کی ان کی۔ اس نے کہا یہ بات ہو چکی ہے، ہم نے کہا ہاں۔ یعنی تمام سوالات جو دجال نے کیے تھے اپنے خروج کے وقت کا اندازہ لگانے کے لیے، ان تمام سوالات کے جواب فی الوقت پازیٹیو ہو گئے ہیں، لہٰذا دجال کسی بھی وقت نکل سکتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کے تحت ایک جنگ عظیم ابھی ہونا باقی ہے جس میں سارے مسلمان ممالک عیسائیوں کے ہاتھ میں چلے جائیں گے، اور جنگ عظیم کے اختتام پہ وہ ممالک ریکور ہوں گے انشاءاللہ۔ امام مہدی کی سرپرستی میں ایک لشکر نکلے گا اور ان فتوحات حاصل کرے گا۔ اس کے چند مہینوں کے بعد دجال کا خروج ہوگا انشاءاللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جلدی کرو نیک اعمال کرنے کی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جلدی کرو نیک اعمال کرنے کی 6 چیزوں سے پہلے، ایک دجال کے نکلنے سے، دوسرے دھواں، تیسرے زمین کا جانور، چوتھے آفتاب کا پچھم سے نکلنا، 5ویں قیامت، 6ٹی موت۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ فتنے ظاہر ہونے سے پہلے نیک اعمال کر لو ورنہ پھر آپ کی کیپیسٹی نیک اعمال کرنے کی نہیں رہے گی، خاص طور پر دجال کے نکلنے سے پہلے بھی اور موت کے حاضر ہونے سے پہلے بھی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔